फरवरी 2016 में दोहा के मकाम पर पाकिस्तान स्टेट ऑयल और कतर गैस के दरमियान LNG यानी सयाल कुदरती गैस के मुआहदे पर दस्तखत हुए, जिसकी लागत 16 अरब डॉलर थी। इस मुआहदे के वक्त साबिक वजीर पेट्रोलियम शाहिद खाकान अब्बासी और कतर गैस के चेयरमैन साद शरीदा के अलावा इस वक्त के वजीर आज़म मियां नवाज शरीफ और अमीर कतर शेख तमीम मौजूद थे। तब ही इस मुआहदे के अहम किरदार होने के सबब खाकान अब्बासी और साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल को कौमी एहतसाब ब्यूरो ने हिरासत में ले लिया। नैब को शुबह है कि अब्बासी और इस्माइल ने अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हुए LNG टर्मिनल का कॉन्ट्रैक्ट एंग्रो के मातहत इदारे LNG को सौंपा। जी हाँ, इस कंपनी का नाम वाकई LNG है, जिसकी वजह से PSO के साबिक MD शेख इमरानुल हक को भी हिरासत में ले लिया गया, जबकि साबिक सेक्रेटरी बराए पेट्रोलियम आबिद सईद को पेशकश की गई कि वो मुल्जिमान के खिलाफ गवाही दें। वैसे तो नैब की कार्रवाई का बुनियादी मकसद इस मुआहदे की तकसीमी मामलात की जांच करना है, लेकिन कुछ का मानना ये भी है कि LNG मुआहदा बजाते खुद पाकिस्तान के लिए सूदमंद है ही नहीं। ये 15 साल पर मुश्तमिल खुफिया मुआहदा इन दो मुल्कों के दरमियान तय पा गया। हालांकि इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने 2012 में तजवीज़ दी थी कि इस मुआहदे पर दस्तखत से पहले बैनुल अक़वामी मुसाफ़ती बोली लगवाई जाए। PMLN की हुकूमत ने इस तवीलुल मियाद मुआहदे को एक बड़ी कामयाबी करार देते हुए इस फतह का जश्न मनाया, लेकिन इस मुआहदे का कोई मारूज़ी जायज़ा लेना मुश्किल था, क्योंकि इसकी वाहिद सरकारी दस्तावेज़ के मतन की काफ़ी ज़्यादा तदवीन की गई थी। और अगरचे PTI ने इस मुआहदे को मुकम्मल तौर पर छापने का वादा किया था, वो भी अपने वादे से मुकर गए और ये दस्तावेज़ ऐसे ही रही। कम से कम अब तक तो ऐसा ही है। सोच वीडियोस ने पता लगाया कि कॉपी पेस्ट का एक आसान सा अमल दस्तावेज को मुकम्मल तौर पर जाहिर कर देता है, हत्ता कि इन शेखों को भी जिनकी तदवीन की गई थी। जैसे कि मुआहदे की कीमत 13.37%, कीमत पर नजरसानी का इम्कान 10 साल, तनसीख अगर कीमत पर नजरसानी की दरख्वास्त करने के 6 माह के अंदर इत्तिफाक राय नहीं हो सकता तो फिर कोई भी फरीक मुआहदा मनसूख कर सकता है। और बहुत सी गैर अहम चीज़ें, जैसे हर LNG लाने वाले अशिया को खाली करने की ज़्यादा से ज़्यादा मियाद 48 घंटे होगी। क्या इस बात को छुपाना वाकई इतना ज़रूरी था? आप भी इस दस्तावेज तक बहुत आसानी से रसाई हासिल कर सकते थे। बस PSO की वेबसाइट www.psopk.com पर जाएं, कतर LNG डील सर्च करें, सबसे ऊपर वाले लिंक को खोलें और फिर छुपे हुए हिस्से को किसी दूसरी दस्तावेज में कॉपी पेस्ट कर लें। लेकिन इस दस्तावेज को अब PSO की वेबसाइट से हटा दिया गया है। तो आखिर इस मुआहदे में इतने राज में रखने वाली क्या बात है? पाकिस्तानी हुकूमत के एक आला ओहदेदार ने दी न्यूज़ अखबार को बताया कि PTI ने अपना ख्याल तब बदला जब कतर से एक पैगाम आया कि इस मुआहदे को यकतरफा तौर पर जाहिर करने के संगीन नताइज हो सकते हैं, जैसा कि मुआहदे की तनसीख, जिसके नतीजे में पाकिस्तान की बिजली की पैदावार में तेजी से कमी आ सकती है और पाकिस्तान को तारीकियों में धकेल सकता है। ओ भाई, ये कोई मजाक की बात नहीं है। अब जबकि हमने इस खुफिया मुआहदे की मुख्फी शिकें जाहिर कर दी हैं, तो अब हम इस मुआहदे का तज्जिया कर सकते हैं कि आया ये पाकिस्तान के लिए अच्छा है या नहीं। पहला अहम मसला कीमत का है। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के मुताबिक कतर के साथ जिस कीमत पर मुआहदा हुआ वो ओपन मार्केट से ज्यादा थी। ताहम इस रिपोर्ट में ओपन मार्केट की कीमतें शामिल नहीं हैं, तो ये बात गैर वाज़ेह है कि ये कीमतें कितनी कम हो सकती थी। लेकिन बिजनेस रिकॉर्डर ने उस वक्त रिपोर्ट किया था कि इटली की बड़ी गैस साज कंपनी ENI ने 15 साल के लिए 12.29% ब्रेंट क्रूड की पेशकश की थी। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत ने ENI की पेशकश ये कहकर ठुकरा दी कि तकनीकी बुनियादों पर गैर मौजू है। अगर पाकिस्तान ने ENI की पेशकश कबूल कर ली होती तो हम इस वक्त LNG दरामदात पर लाखों डॉलर बचा सकते थे। दूसरा कलीदी मसला कीमतों के जायजे की शिक से मुताल्लिक है। बैनुल अक़वामी माहिरीन के मुताबिक कीमतों पर नजरसानी की शिकें LNG के मुआहदों में बड़ी अहमियत की हामिल होती हैं, और 2015 में हिंदुस्तान ने इस शिक का कामयाबी से इस्तेमाल करते हुए कतर से LNG दरामदात की कीमत पहले के मुकाबले में आधी कर दी। अगरचे पाकिस्तान के LNG मुआहदे के हामियों का कहना है कि भारत अभी भी पाकिस्तान से ज्यादा कीमत में LNG खरीद रहा है, ताहम पाकिस्तान अगले 10 साल के लिए इस कीमत का पाबंद हो गया है
باوجود اس کے کہ 2014 سے LNG کی قیمت میں بتدریج کمی دیکھنے میں آئی ہے، لیکن یہ رجحان مستقل نہیں ہے۔ ضرورت سے زائد فراہمی کی وجہ سے اگلے سالوں میں LNG کی قیمتیں مزید گرنے کی توقع ہے، اور نئے LNG معاہدے سے متعلق قطر نے پاکستان کے ساتھ جاری مذاکرات میں خطے میں برینٹ کروڈ کی قیمت 11.25% سے 11.50% تجویز کی ہے۔ اب بحث اس بات پر ہے کہ کیا پاکستان اس سے اچھی LNG ڈیل لے سکتا تھا یا نہیں، لیکن یہ بحث تب تک شواہد پر مبنی نہیں ہو سکتی جب تک حکومت اس معاہدے کی تفصیل شفافیت کے ساتھ ظاہر نہیں کرتی۔ سینٹ کمیٹی کے سامنے یہ معاہدہ پیش کرتے ہوئے PSO نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ اس معاہدے کی تفصیلات خفیہ شکوں کی وجہ سے عوام کے سامنے نہیں لا سکتے۔ کمیٹی کے سینیٹر حضرات کو اس معاہدے کی ساری شکیں دکھائی گئیں، لیکن انہیں اس کاپی کو گھر لے جانے کی اجازت نہیں دی۔ PSO کا خفیہ شکوں کا دعویٰ آڈیٹر جنرل آف پاکستان اور کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کو بھی پورا معاہدہ نہ دکھانے کے لیے استعمال کیا گیا، لیکن اس معاہدے کی شق 25(2) میں واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ یہ معاہدہ دستخط کرنے والے کے ساتھیوں اور حصے داروں کو دکھایا جا سکتا ہے، بشرط یہ کہ وہ LNG مارکیٹ میں حریف نہ ہوں یا اس کی تفصیلات کو کسی کاروباری فائدے کے لیے استعمال نہ کریں۔ چونکہ پاکستان کے دستخط کنندہ PSO میں حکومت پاکستان اور پاکستانی عوام دونوں شراکت دار ہیں، اس لیے اس معاہدے کو آڈیٹر جنرل، کمپٹیشن کمیشن اور نیشنل اسمبلی کی طرف سے جانچے جانے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ بیشتر ممالک اکثر توانائی کے منصوبوں کو اپنی عوام کے سامنے لانے سے پہلے اس کی تدوین کرتے ہیں، لیکن حکومت کی جانب سے ان غیر تصدیق شدہ دستاویز کو ذمہ دار اداروں سے چھپانے کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس میں چھپانے والی کیا بات تھی، اور آخر کون اس کو چھپا کر رکھنا چاہتا تھا؟ حکومت ایک طرف تو عوام کو یہ معاہدہ دکھانے کے معاملے میں خود کو بے اختیار ٹھہراتی ہے، دوسری جانب انہوں نے بین الاقوامی اشاعتی ادارے بلومبرگ کو اس پوری دستاویز تک رسائی دے دی۔ کیوں؟ اس لیے کہ حکومت اس معاہدے میں بچت کی تشہیر کر سکے، کیونکہ حکومت کا دعویٰ ہے کہ اس نے 2 کمپنیز کو کامیابی سے ایک دوسرے کے خلاف کر کے LNG معاہدے کی قیمت برینٹ کروڈ کی 13.90% سے کم کر کے 13.37% پر لے آئی۔ تو ہماری حکومت کے مطابق بلومبرگ تو اس معاہدے کی پوری دستاویز دیکھ سکتی ہے، لیکن عوام جس نے اس حکومت کو چنا اور جو اس معاہدے کی قیمت ادا کر رہے ہیں، بظاہر ان کے پاس یہ حق نہیں ہے۔ اس معاہدے کے بارے میں کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کی اس رپورٹ میں شفافیت کے اس فقدان کے نقصانات کی نشاندہی کی ہے، اور اصولاً کسی جمہوری معاشرے میں اس نوعیت کے معاہدے ہمیشہ عام شہری کے سامنے لائے جانے چاہیے۔ اب جبکہ قطر کے ساتھ ایک نئے LNG معاہدے کے لیے مذاکرات ہو رہے ہیں، امید کی جا سکتی ہے کہ نئی حکومت ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھے گی اور مستقبل میں ہونے والے معاہدوں کو شفاف رکھے گی، یا پھر کم از کم یہ ضرور سیکھ لے گی کہ کسی ورڈ ڈاکومنٹ پر ہائی لائٹر پھیرنے سے دستاویز کو چھپایا نہیں جا سکتا۔